लाखों मुरीदों वाले अनोखे और बेहुदा पीर। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, तरीक़े इस्लाम तसव्वुफ़ के मैदान के शाहसवारों से भरी पड़ी है, जिन्होंने इस्लाम को फैलाने के लिए अहम किरदार अदा किया और मुआशरे से शिरक, बिद्दत और जाहिलाना रसूमात के खात्मे को यकीनी बनाने की पूरी कोशिशें की। लेकिन नाज़रीन, आज के इस दौर में इस मुक़द्दस मिशन को दौलत के बटोरने और दुनिया के अगराज़ व मकासद के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। और हालात यहाँ तक आन पहुंचे हैं कि जैली पीर और आमिल लोगों की इज्जतों से खेलते नजर आते हैं। तो नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम आपको पाकिस्तान में पाए जाने वाले चंद जैली आमल पीरों फकीरों के राज फाश करेंगे, जिनको देख और सुनकर आप हैरान रह जाएंगे। लिहाजा वीडियो को आखिर तक जरूर देखें ताकि इन जैली पीरों फकीरों की असलियत आप सबके सामने आ सके। और मज़ीद ऐसी मालूमाती वीडियो के लिए हमारे चैनल ज़ीशान उर्दू पॉइंट को लाजमी सब्सक्राइब करें। तो सबसे पहले हम बात करते हैं दुल्हन वाले पीर की, जो कि दुल्हन के मानद लिबादा ओढ़कर लोगों के मसाइल हल करते हैं और खुद को नाउज़ बिल्ला खुदा की दुल्हन कहलवाते हैं। इनका दरबार हर रोज रात को 1 बजे लगता है, जिसमें ये मुकम्मल दुल्हन के रूप में जलवागर होते हैं। और हैरत की बात तो ये भी है कि इनके मुरीदों की फहरिस्त भी बहुत बड़ी है, जो कि इनको मुख्तलिफ तोहफे तोहफ़ देते हैं और दुल्हन वाली सरकार की रूह में खुदा को देखते हैं। जबकि दुल्हन वाली सरकार का ये कहना है कि खुदा इनकी कोई फरमाइश रद्द नहीं करता। नाजरीन, अब आपका तारफ करवाते हैं हेलमेट वाली सरकार से। ये पीर हेलमेट वाली सरकार, जो कि उकाड़ा से तल्लक रखते हैं, ये मर्दों और औरतों के दरमियान नीम बरहना जिस्म के साथ घूमते हैं। और सबसे बड़ी बेशर्मी की हद ये है कि इनके मुरीदों के कानों पर जूं तक नहीं रेंगती, बल्कि इनके मुरीद इन पर नोटों की बारिश करते हैं और इस बेदीन शख्स को अपना मुश्किल कुशा मानते हैं। अस्तगफिरुल्लाह, अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह पाक हर किसी को ऐसी हालत से बचाए। नाजरीन, अब बात करते हैं नंगी पीरनी की। देखने में ये औरत बज़ाहिर पागल नजर आ रही है, लेकिन ये नंगी पीरनी के नाम से मशहूर है। इसका ये कहना है कि जिस्म दिखाने की चीज है, ना कि छुपाने की, और इसके चुराहों पर बेहुदा ख्वाहिश धुमाल डालती है। इसका दरबार चौक में ही लगता है, जहां पर इसके मुरीद आते हैं और इसको अपनी परेशानियां बताते हैं। वो बकौल इस नंगी पीरनी की वो किसी को भी फैज़याब कर सकती है। नाजरीन, अब मिलिए टाफियों वाली सरकार से। जैसा कि आप जानते हैं कि बीमार होने के बाद दुआइयां खानी पड़ती हैं, मगर इन टाफियों वाली सरकार ने आपका ये मसला भी हल कर दिया है। और आपको कोई भी परेशानी हो तो टाफियों के जो भी डिब्बे खरीदते और टाफियों वाली सरकार की खिदमत में हाजिर हो जाए, उन पर फूलों की बजाय टाफियों की बरसात करें, आपकी बीमारी ठीक हो जाएगी। इनके मरीजों का ये कहना है कि इस तरह करने से वो अपने तमाम मुरादें भी पा लेते हैं और बीमारियों का इलाज भी करवा लेते हैं। नाजरीन ग्रामी, अब बात करते हैं पीर सलवार शाह की। सिंध जिला सांगड़ में ये अजीबो गरीब मिज़ार मौजूद है, जिसे सिलवार शाह बादशाह का मिज़ार कहते हैं। इसमें हजार के इर्द गिर्द हर तरफ सलवारें बिखरी और लटकी नजर आती हैं। दूर दूर से लोग आकर इस मिज़ार पर हाजिरी देते और मन्नतें मांगते हैं, और बाद में अपनी सलवार उतार कर यहाँ लटका कर वापस चले जाते हैं। और अगर यहाँ से वो बगैर सलवार के वापस जाते हैं तो उनकी मांगे मुरादें पूरी हो जाती हैं। बेहयाई और बेशर्मी की हद ये है कि वापसी पर भी दूसरी शलवार पहनने की इजाजत नहीं, और कम अकल लोग इस जानसे में आकर ये सब कुछ कर गुजरते हैं, जो कि इंतहाई शर्मनाक और अफसोस है। नाजरीन, अगर आप मुल्क से बाहर जाना चाहते हैं लेकिन आपके पास वीज़ा के पैसे नहीं और अप्रूवल भी नहीं मिल रहा, तो टेंशन बिल्कुल ना लें, क्योंकि एक नए पीर साहब मार्केट के अंदर आ चुके हैं। इनके हाथ के अंदर एक नूरानी कलम है और ये साइन करके रूहानी तौर पर वीज़ा लगवाते हैं। जी नाजरीन, मैं मजाक नहीं कर रहा, लेकिन ये वीज़ा सिर्फ इस सूरत के अंदर काम करेगा जब आपके पासपोर्ट के अंदर नए नोट भी होंगे, और इसके बाद आप सीधा एयरपोर्ट जाकर उनको ये बता सकते हैं कि मैं वीज़ा मिनिस्ट्री ऑफ जहालत से वीज़ा लगवा कर आया हूँ, लिहाजा कोई भी मुझे बाहर जाने से नहीं रोक सकता। जबकि बाबा जी आपके नजराने लेकर पाकिस्तान के अंदर खुद जलीलो ख्वार होंगे। नाजरीन, स्क्रीन पर दिखाई जाने वाली कब्र बाबा कोटक शाह की है। इनके मुरीद मिज़ार पर आने से पहले एक डंडे का इंतजाम करते हैं और वो डंडा लाकर इसकी कब्र पर मारते हैं। लोगों का अकीदा ये है कि इस अमल से कब्र में मौजूद बाबा जी जाग उठते हैं और इनकी फरियाद को सुनते हैं
اور جاتے وقت ہی مرید اس ڈنڈے کو قبر کے اوپر لٹکا جاتے ہیں تاکہ اس ڈنڈے کی وجہ سے بابا جی کو ان کا مسئلہ یاد رہے اور ان کا کام بھی بن جائے گا۔ یعنی دوسرے لفظوں میں یہ ڈنڈے والی سرکار جو کہ ڈنڈے کی دہشت سے سائل کی من پسند خواہشات کو پورا کرتے ہیں۔ ناظرین، اسلام آباد پولیس نے ایک ذوالفقار نامی شخص کو گرفتار کیا جو کہ نیکیاں بیچتا تھا۔ آپ ایک لمحے کے لیے سوچیں کہ یہ نیکیاں بیچ رہا ہے اور لوگ اسے نیکیاں خرید رہے ہیں۔ آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ نیکیاں کس طرح بیچتا کرتا ہے، اور یہ 1,00,000 نیکیاں 10 روپے میں بیچتا تھا، اور اگر آپ نے 1 کروڑ نیکیاں خریدنی ہوتی تو اس کے لیے آپ کو 100 روپے دینے پڑتے تھے، اور اگر آپ 1,000 روپے دیتے تو آپ کو 1 ارب نیکیاں ملتی۔ اگر آپ کی بات بن جائے 1 ارب نیکیوں کی تو اس کے لیے آپ کو 10,000 روپے دینے پڑتے تھے۔ اس شخص نے باقاعدہ طور پر اپنی سکرین پر دیکھے رسیدیں رکھی ہوئی تھی، اور یہ پیسوں کے بدلے نیکیاں دے کر رسید بھی دیا کرتا تھا، اور حیرت ہے ان لوگوں پر جو کہ پیسے دے کر اس سے نیکیاں خریدتے ہیں۔ ہمارے معاشرہ کس طرف چل نکلا ہے، ہمیں ذرا سوچنے اور اپنی اصلاح کرنے کی ضرورت ہے۔ ناظرین، اب بات کرتے ہیں پان والی سرکار کی۔ حیرت کی بات تو یہ ہے کہ یہ پیر صاحب صرف عورتوں کو دم کرتے ہیں، اور ان کے دم کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ یہ پان ہر وقت ان کے منہ میں رہتا ہے، اور دوسرا پان ان کا خاص مرید ہر وقت اپنے ہاتھ میں لیے تیار بیٹھا ہوتا ہے۔ جب بھی کوئی عورت اپنی پریشانی حل کروانا چاہے تو پان والی سرکار اپنا پان اس عورت کے ہاتھ پر تھوک دیتے ہیں، اور عورت اس کو تبرک سمجھتی ہے اور اپنے گھر لے جاتی ہے۔ جبکہ بے حیائی کی انتہا یہ کہ بعض اوقات پان والی سرکار اپنا کھایا ہوا پان براہ راست عورت کے منہ میں منتقل کر دینے میں بھی کوئی شرم محسوس نہیں کرتے۔ اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ آخر پان والے سرکار گدی پر کس مقصد کے لیے بیٹھے ہیں۔ ناظرین، پان والی سرکار کے بعد پیش خدمت ہے پسٹل والی سرکار۔ پیر پسٹل کے ہاتھ میں ہر وقت ایک پسٹل رہتا ہے، اور یہ پستول اصل نہیں بلکہ بچوں کا کھلونا معلوم ہوتا ہے، مگر ان کے مریدوں کے مطابق یہ گن شیاطین اور بری طاقتوں کے لیے AK-47 کا کام سر انجام دیتی ہے۔ ان کے مریدوں کا ماننا ہے کہ بابا جی اس گن کے ذریعے ان کے تمام مسائل، پریشانیاں اور بری طاقتوں کو جلا کر راکھ کر دیتے ہیں، اور اس طرح تمام تر پریشانیاں چھو منتر ہو جاتی ہے۔ ناظرین گرامی، اب آپ کو بتاتے ہیں پیر چور بادشاہ کے بارے میں۔ یہ مزار پنجاب کے ضلع مظفر گڑھ میں موجود ہے، اور پچھلے کئی سالوں سے اس کے اندر پیر بابا چور بادشاہ دفن ہے۔ آپ کو یہ جان کر حیرت ہوگی کہ ان کو چور آف مظفر گڑھ کے نام سے بھی جانا جاتا ہے۔ ان کے بارے میں یہ بات مشہور ہے کہ یہ قدیم دور میں جب یہاں ظالم حکمران تھے تو بابا چور بادشاہ ان ظالموں سے چیزیں چوری کر کے غریبوں میں تقسیم کر دیا کرتے تھے۔ اس طرح انہوں نے اپنی زندگی میں غریبوں کی بہت مدد کی، اور مرنے کے بعد آج تک یہ لوگوں کا بھلا کر رہے ہیں اور ان کی مرادیں بھی پوری کرتے ہیں۔ ناظرین، کیا آپ نے بابا بیڈ والی سرکار کا نام سنا ہے؟ سکرین پر دکھائی جانے والی عمارت کوئی خیمہ نہیں بلکہ یہ ایک قبر ہے۔ حیران ہوں گے کہ اتنی بڑی قبر کیسے ہو سکتی ہے، تو اس بارے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ بابا جی کو ان کے بیڈ سمیت ہی دفن کر دیا گیا تھا، کیونکہ بابا جی کو اپنے بیڈ سے شدید محبت تھی، اور یہ اپنے سارے کام اسی بیڈ پر بیٹھ کر کیا کرتے تھے۔ اس لیے انہوں نے اپنے مریدوں کو یہ نصیحت کی کہ ان کے مرنے کے بعد ان کو ان کے بیڈ کے سمیت ہی دفن کیا جائے، لہٰذا ان کو ان کے مریدوں نے مرنے کے بعد بیڈ کے ساتھ ساتھ سرائی اور دیگر سامان سمیت دفن کیا۔ ان کے مریدوں کے مطابق آج بھی بابا جی اپنے مریدوں کے مسائل حل کرتے ہیں۔ ناظرین، میری ایسے لوگوں کے لیے دعا ہے کہ اللہ پاک ان کے ذہنی اندھیروں کو دور کرے، کیونکہ ایسے لوگوں کی وجہ سے دین کا تماشا بنا ہوا ہے، اور ایسے گمراہ لوگوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں کہ جن لوگوں نے اپنے دین کو کھیل اور تماشا بنا رکھا ہے اور دنیا کی زندگی نے ان کو دھوکے میں ڈال رکھا ہے، ان سے کوئی امید نہ رکھنا۔ قرآن کے ذریعے ان کو نصیحت کرتے رہو تاکہ قیامت کے دن کوئی بھی اپنے اعمال کی سزا کے اندر ہلاکت میں نہ ڈالا جائے۔ جی تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ امید ہے آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ہمارے چینل ذیشان اردو پوائنٹ کو لازمی سبسکرائب کر لیں تاکہ ایسی مزید معلوماتی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہیں۔